बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान जिंदाबाद। किसी से भी मिलने का, सलाम दुआ करने का ये वो अंदाज है जो टीम सरेआम का हर जांबाज, टीम सरेआम का हर रुकन पिछले 4 बरस से अपनाए हुए है। टीम सरेआम का कोई भी मेंबर जब एक दूसरे से मुलाकात करता है तो अस्सलाम वालेकुम कहने के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद कहते हुए अपनी धरती को दुआ देता है। और इसी तरह जब टीम सरेआम के जांबाज एक दूसरे से रुखसत लेते हैं तो भी अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज या अल्लाह हाफिज कहने के बाद एक बार फिर धरती माँ को दुआ देते हैं और पाकिस्तान जिंदाबाद कहते हुए एक दूसरे से जुदा होते हैं। सिर्फ पाकिस्तान नहीं, दुनिया भर की तारीख की एक मुनफरद और तारीख साज मुहिम आज 4 बरस मुकम्मल कर रही है। आज से 4 बरस पहले हमने पाकिस्तान भर में तमाम नौजवानों को, तमाम उन अहबाब को, तमाम उन लोगों को जो पाकिस्तान से प्यार करते हैं, अपनी मट्टी के लिए अपनी जान निछावर करने के लिए भी तैयार हैं, उन सबको मदऊ किया था कि आइए हम सब अपने अपने मसलक से, अपने अपने मजहब से, रंग से, नस्ल से, अपनी बोलियों से, अपनी जबानों से मावरा होकर सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की खातिर इकट्ठे होते हैं, दुनिया को हैरत में मुब्तला करते हैं और एक ऐसी तंजीम की बुनियाद रखते हैं कि जो किसी से कोई डोनेशन लिए बगैर, किसी से कोई तवक्को रखे बगैर, किसी तरह के किसी मफाद को अपनी मंजिल के तौर पर तय किए बगैर सिर्फ और सिर्फ ये देखे कि मैंने अपने लोगों के लिए क्या किया, मैंने अपनी मट्टी के लिए, मैंने अपनी धरती के लिए, मैंने अपने मुल्क के लिए, अपने सब्ज पासपोर्ट की इज्जत के लिए, अपने सब्ज हिलाली परचम की सरबुलंदी के लिए क्या कंट्रीब्यूशन दिया। खुशकिस्मती से 16 लाख से जायद अफराद अल्हम्दुलिल्लाह अब तक टीम सरेआम के साथ रजिस्टर्ड हो चुके हैं। वो तमाम अफराद हैं जो जानते हैं कि टीम सरेआम ना तो कोई सियासी मुहिम है कि जिसके नतीजे में कभी उनको इक़्तिदार का नशा देखने को मिलेगा। वो सब जानते हैं कि टीम सरेआम ना तो कोई NGO है कि जिससे कहीं से हम डोनेशन लेंगे और उसमें से अल्टीमेटली हम भी कहीं ना कहीं अपना कोई ना कोई हिस्सा रख सकेंगे। वो तमाम अफराद हैं जो सिर्फ और सिर्फ वतन की मोहब्बत की खातिर पिछले 4 बरस से टीम सरेआम से जुड़े हुए हैं। दुनिया में शायद ही इस तरह की तंजीम की कोई मिसाल मिलती है। बहुत सारी NGOs, बहुत सारी ऐसी समाजी शख्सियात जो कि बहुत खिदमत कर रही हैं पाकिस्तान के मुआशरे की, लोगों के इलाज करवाने के लिए, लोगों के शेल्टर फराहम करने के लिए, उनके राशन की फराहमी के लिए, उनको खाने पीने की अशिया की फराहमी के लिए तमाम शख्सियात काबिल एहतराम है, वो तमाम तंजीमें काबिल एहतराम है, वो तमाम NGOs काबिल एहतराम है। लेकिन टीम सरेआम यूँ मुनफरद है कि हमने अल्हम्दुलिल्लाह लाखों की तादाद में अब तक पिछले 4 बरसों में खून के अतियात दिए। हमने अल्हम्दुलिल्लाह करोड़ों की तादाद में मुल्क भर में शजरकारी की। हमने अल्हम्दुलिल्लाह हज़ारों ख़ानदानों को लॉकडाउन के दौरान और उससे पहले भी राशन फराहम किया। हमने ट्रैफिक की आगाही के लिए मुख्तलिफ सड़कों पर खड़े होकर धूप में, गर्मी में, बारिश में, आंधी में, तूफ़ान में अपना फ़र्ज़ निभाया। मुख्तलिफ हुकूमती इदारों के साथ ताउन करते हुए रज़ाकाराना तौर पर उनकी मुख्तलिफ कैंपेन्स में उनका साथ दिया। और ये सब कुछ टीम सरेआम के जांबाजों ने सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की मोहब्बत में किया। इस तंजीम का ना कोई बैंक अकाउंट है, ना हम किसी से कोई अतिया लेते हैं, ना किसी तरह का कोई डोनेशन काबिल कबूल है। हम सिर्फ ये सोचते हैं और ये देखते हैं कि हम क्या कर सकते हैं पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान के लोगों की बेहतरी के लिए। लेकिन ये ख्याल बहुत यूनिक था, बहुत मुनफरद था। आज 4 बरस गुजरने के बाद भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें अब तक ये समझ में नहीं आता कि टीम सरेआम के ये दीवाने, टीम सरेआम के पाकिस्तान की मोहब्बत में पागल ये लोग आखिर ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं। उन सबके दिलों में आज भी ये सवाल या ये शक मौजूद है कि कहीं ना कहीं किसी ना किसी सियासी पार्टी का वजूद अमल में आने जा रहा है। उनको आज भी शायद ये लगता है कि कहीं ना कहीं इससे किसी ना किसी तरह से कोई पैसे कमाए जा रहे हैं, या शायद इसके पीछे कोई ना कोई और मफाद वाबस्ता है। क्योंकि शायद उन लोगों की अक्सरियत ये तसव्वुर ही नहीं कर सकती कि ऐसे जांबाज भी मौजूद हैं, पाकिस्तान पर अपनी जान निछावर करने वाले ऐसे लोग भी और ऐसे अफराद भी मौजूद हैं कि जो किसी फायदे के बगैर बेलॉस होकर पाकिस्तान की खिदमत कर सकते हैं, जो थाने कचहरी में अपने काम निकलवाने के लिए किसी पॉलिटिकल पार्टी से जुड़े हुए नहीं है, किसी काउंसलर या चेयरमैन का इलेक्शन लड़ने की खातिर या टिकट लेने के लिए किसी एक खास ऑर्गेनाइजेशन से वाबस्ता नहीं है, जो किसी फाइनेंशियल पर्पस के लिए या किसी मुआशी मफाद के लिए किसी तंजीम से जुड़े हुए नहीं। ये वो तमाम लोग हैं जिन्हें एक नाम ने जोड़ कर रखा है और वो नाम है हम सबका प्यारा पाकिस्तान। तो आज टीम सरेआम के एक एक जांबाज को जो पिछले 4 बरस में
بے لوث ہو کر دھرتی ماں کی خدمت کرتا رہا. میں آپ سب کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے سلام پیش کرتا ہوں, آپ سب کو بہت مبارکباد دیتا ہوں. میں آپ سب کو یقین دلاتا ہوں, وہی یقین جو آج سے 4 برس پہلے بھی دلایا تھا, اور وہ یقین یہ کہ انشاءاللہ جب جب پاکستان کا نام لیا جائے گا, ٹیم سریام کا نام بھی ساتھ لیا جائے گا. تاریخ انشاءاللہ پاکستان کو یاد رکھے گی تو ٹیم سریام کو بھی فراموش نہیں کر سکے گی. انشاءاللہ ہم پاکستان کی خدمت اسی انداز میں جاری رکھیں گے. بہت نشیب و فراز دیکھے پچھلے 4 برس میں. گزشتہ 1.5-2 برس سے کرونا لاک ڈاؤن کی وجہ سے ظاہر ہے ہم اپنی سرگرمیاں اس طرح سے جاری نہیں رکھ سکے, لیکن لاک ڈاؤن میں جتنی خدمت ہم لوگوں کی کر سکتے تھے ہم نے کی. میں پھر کہوں گا, انفرادیت کی بات یہ ہے کہ ہم کسی این جی او کی طرح کسی سے کچھ لے کر لوگوں کی خدمت نہیں کرتے. جو پروردگار نے عطا کیا ہے, جو ہم سب کی حیثیت اپنی اوقات ہے, اس کے مطابق جتنا لوگوں کا دکھ درد بانٹ سکتے ہیں اتنا دکھ درد بانٹنے کی کوشش کرتے ہیں. میں نے ذاتی طور پر بہت دکھ جھیلے. بہت بار مجھے ایسا لگا کہ شاید ٹیم سریام کا معاملہ کچھ آگے نہیں بڑھ سکے گا. کچھ ایسے لوگ بھی ساتھ جڑ جاتے ہیں جو مفاد پرست ہوتے ہیں, لیکن پھر آہستہ آہستہ جب انہیں یہ سمجھ میں آتا ہے کہ ٹیم سریام الٹیمیٹلی کسی مفاد کو کیٹر نہیں کرے گی تو پھر وہ اپنے رستے الگ کر لیتے ہیں. لوگوں کے بہت سارے سوالات بھی, لوگوں کے بہت سارے تانے بھی, لوگوں کے بہت سارے خدشات بھی آج تک سنتا ہوں, دیکھتا ہوں, برداشت کرتا ہوں. لیکن پھر ساتھ ہی یہ سوچتا ہوں کہ جب بھی کسی نے تاریخ میں کچھ الگ کرنے کی کوشش کی, آپ جتنے بڑے بڑے نام اٹھا کر دیکھ لیجئے, یا تو ان کے سر تن سے جدا کر دیے گئے, یا انہیں زہر کے پیالے پینے پڑے, یا ان کی کھال کھنچوا دی گئی, یا انہیں دار پر کھینچا گیا, تو یہ تمام مشکلات, یہ تمام تر مصیبتیں ہمیں یہ سوچ کر اور یہ سمجھ کر برداشت کرنی چاہیے کہ تاریخ میں جب بھی کسی نے خلوص نیت کے ساتھ انسانیت کی بھلائی کے لیے, اپنے وطن کی بھلائی کے لیے کچھ کرنا چاہا تو اسے اس طرح کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اور جن شخصیات نے ان مشکلات کا سامنا کیا, آپ کی, ہماری, ہم جاں بازوں کی, ان کے سامنے شاید کوئی حیثیت بھی نہیں ہے. سو ان سب کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ہمیں سچ کے راستے پر قائم دائم رہنا ہے, ہمیں پاکستانیت کے راستے پر قائم دائم رہنا ہے, اور اسی انداز میں لوگوں کو حیران کرتے رہنا ہے. انشاءاللہ پاکستان کے لوگوں کی حیرت سے یہ دنیا کی حیرت میں کنورٹ ہوگا معاملہ. دنیا حیران ہوگی کہ یہ کون لوگ ہیں, یہ کون جاں باز ہیں جو پاکستان کے لیے اپنا خون بھی دے رہے ہیں, پاکستان کو سرسبز و شاداب بھی بنا رہے ہیں, اور پاکستان کے لوگوں کی زندگی مثبت انداز میں تبدیل کرنے کے لیے اپنے طور پر کوشش بھی کر رہے ہیں. سو ایک بار پھر ٹیم سریام کے تمام جاں بازوں کو ٹیم سریام کے 4 برس مکمل ہونے پر بہت بہت مبارکباد. میرے پاس ایسا کوئی لفظ نہیں ہے جو آپ لوگوں کی ان خدمات کا حق ادا کر سکے کہ میں شکریہ کہوں اور میں سمجھوں کہ آپ نے جو کچھ کیا اس کا حق ادا ہو گیا. انشاءاللہ یہ پاکستان کی قوم, اور میں سمجھوں کہ آپ کا حق ادا ہو گیا. یہ قوم آپ سب کی مقروض ہے, آپ کی خدمات کی مقروض رہے گی, اس کا ادراک ہو نہ ہو, لیکن انشاءاللہ تاریخ آپ سب کو ضرور یاد رکھے گی اور اچھے لفظوں میں یاد رکھے گی. سو اسی طرح سے پاکستان کی خدمت کرتے رہیے. مجھے آپ سب پر بہت فخر ہے, پوری قوم کو آپ پر فخر ہے, اور انشاءاللہ کچھ لوگ جن کے ذہنوں میں کچھ خدشات ہیں, ایک وقت آئے گا جب وہ بھی سر فخر سے بلند کر کے کہیں گے کہ ٹیم سریام کا تعلق پاکستان سے ہے. سلامت رہیں. ایک بار پھر آپ کو بہت بہت مبارک. اور اس برس انشاءاللہ العزیز ہم ٹیم سریام کا یوم تاسیس عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے, آقائے دو جہاں کی آمد کی مناسبت سے, رحمت للعالمین کی آمد کی مناسبت سے انشاءاللہ ربیع الاول میں منائیں گے. تاریخ کا اعلان بہت جلد کیا جائے گا, اور ہم دنیا بھر کو یہ پیغام دیں گے کہ پاکستان جس ہستی کے نام پر حاصل کیا گیا, وہ ہستی دنیا میں امن کا, محبت کا, ایک دوسرے کا خیال رکھنے کا, آپس میں برداشت پیدا کرنے کا, تحمل کا, میانہ روی کا, اعتدال کا درس دیتی ہے. اور انشاءاللہ العزیز اسی درس پر چلتے ہوئے ٹیم سریام اپنے اس منشور کو پانے کی کوشش کرے گی جو کہ ہم نے پہلے دن اناؤنس کیا تھا, اور وہ منشور ہے حقوق العباد. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے بندوں کی خدمت کی توفیق دے, پاکستان کی خدمت کی توفیق دے, پاکستان کی نیک نامی میں اپنا کردار ادا کرنے کی توفیق دے. اور اگر پاکستان کا نام اقوام عالم میں سربلند کرنے میں ہم میں سے کسی کی جان بھی جاتی ہے تو ہم سمجھیں گے کہ ہم سرخرو ہوئے. پاکستان زندہ باد.